बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ज़ी वक़ार अस्सलामु अलैकुम। शुरू करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इंतहाई बाबरकत नाम से, जिसने खाक के ज़र्रे बेनिशान को इंसान का अज़ीम मर्तबा अता फ़रमाया और इल्म जैसी दौलत से माला माल फ़रमाया। नाज़रीन ज़ी वक़ार, नाचीज़ इरशाद खोखर आज अपने असाज़ा कराम को सलाम पेश करना चाहता है, जिनकी दुआओं और हमदर्दियों ने नाचीज़ को बहुत बड़ी फ़िक्री दौलत से नवाजा। आपकी ज़ात से ताबिंदा है उन्वान हयात। अपने असाज़ा कराम के नाम आपकी ज़ात से ताबिंदा है उन्वान हयात, वरना कुछ बात न थी मेरे फसाने में। अपने देश के असाज़ा कराम और अहले सुखन जो जिस सतह पर भी यानी स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में मिलत की बेदारी और नस्ल नौ की फ़िक्री रहनुमाई कर रहे हैं, लायक तहसीन और काबिल सद एहतराम हैं। नाचीज़ इनको अपना आका तस्लीम करता है और उनकी इज़्ज़त और एहतराम में मैंने जितने भी लफ्ज़ सोचे हैं वो इनकी अज़मतों से बहुत छोटे हैं। हाज़रीन ज़ी वक़ार, ये वो हस्तियाँ हैं जो अपनी हथेली पर लहू के चिराग जलाकर मिल्लत के मुक़द्दर के सितारों के शऊर को जिला बख्शती हैं। ये वो अज़ीम इंसान हैं जिन्होंने अपनी फ़िक्र नज़र से करोड़ों बेनूर ज़रों को आफ़ताब सिफ़्त बनाया है। दुनिया इनकी इल्मी खिदमात के एहसानात को रहती दुनिया तक फरामोश नहीं कर सकती। हाज़रीन ज़ी वक़ार, इंसानी तारीख़ बज़ात ख़ुद इस हकीकत की गवाह है कि सदियों पहले जब इंसानी जहन रेगिस्तान नुमा था, तो उस वक्त कुदरत कामला ने अपने करम ख़ास से एक जौहर शनास हस्ती के जहन में तहज़ीब की तख्लीक का तजस्सुस पैदा फरमाया। चुनाचा ये मुतजस्सस रूह बड़ी लंबी मुद्दत तक आलम इस्तग़राक़ में गुम रही। बिल आखिर इस रूह ने अपनी फ़िक्री कोहना मशकी से कलम और किताब की ज़रूरत को बड़ी शिद्दत से महसूस किया। इस कलम और किताब के वारिस को तारीख़ मुअल्लिम के नाम से याद करती है। हाज़रीन ज़ी वक़ार, कुदरत ने कायनात की तख्लीक के मुकम्मल इसरार कलम और किताब की वारिस हस्ती की मुट्ठी में बंद कर दिए। एक शेर देखिए, काफिर की ये पहचान के आफाक में गुम है, काफिर की ये पहचान के आफाक में गुम है, मोमिन की ये पहचान के गुम उसमें है आफाक। इस तरह आशियाना तहज़ीब की तामीर की भारी जिम्मेदारी भी इसी हस्ती को सौंप दी गई। अज़मत बशर की मुहाफ़ज़त और पासबानी की तमाम तर ज़िम्मेदारियाँ भी इसी के सुपुर्द कर दी गईं। चुनाचा उजालों का ये सफ़ीर दस्तूर हयात लेकर नस्ल आदम के शऊर की परवरिश और किरदार की सिमत साजी के लिए मसरूफ़ अमल हो गया। किताब और कलम का सहारा लेकर कारवान तहज़ीब को अपने हम रकाब करके अक़वाम आलम के ताबनाक मुस्तक़बिल की ताबीर के लिए शाहराए अलूम की खोज में चल निकला। अपनी इल्मी बसीरत को बरूए कार लाते हुए अफलाक की तस्खीर के सारे फ़लसफ़े अपनी दस्तरस में लाने में कामयाब हो गया। हाज़रीन आली वक़ार, ज़माओ मकां के सारे रमूज़ अपनी फ़िक्र में समेट लिए। हवाओं और खलाओं की तख्लीक के सारे तकाज़े इसी के अमीक मुशाहदात का हिस्सा बन गए। इल्म अदब के इस मुअज्जिद ने अपने अमीक फ़िक्री मुशाहदात और तजर्बात की बदौलत सूरज, चाँद और सितारों की महवरी गर्दशों के सरबस्ता राज भी दुनिया पर अयां कर दिए। अफलाक की लामुतनाही बुलंदियों और समंदरों की अमीक गहराइयों तक इंसान की रसाई इसी हस्ती के दम से मुमकिन बनी। हाज़रीन आली वक़ार, इंसान के नुक्ते वजूद की तख्लीक से लेकर इसकी तकमील ज़िंदगी तक और तकमील ज़िंदगी से लेकर
طلوع قیامت تک کے تمام سلسلہ وار مراحل کی واضح تشریح اسی ہستی کے کلام سے ممکن بنی۔ کائنات کی تخلیق کے حقیقی مقاصد اور خالق کائنات کی منشا کی تمام حقیقتیں انسان کی من کی دنیا میں اسی ہستی نے عیاں کی ہیں۔ جناب والا اسی ہستی کے فیضان نظر سے جنت نما جہان پر انسانی آبادیوں کے جگمگاتے ہوئے شہر آباد ہوئے۔ ان کی علمی و فکری وسعت نظری کے آگے تاریکیاں دم توڑنے پر مجبور ہو گئیں، اور یوں تہذیب اپنے ارتقائی سفر کو سمیٹتی ہوئی 21ویں صدی کی سرحدوں میں داخل ہو گئی۔ اس عظیم ہستی کے فکر و فن کے اعجاز سے ارض پاک کی اس مقدس مٹی نے تاریخ عالم کے بڑے بڑے سورماؤں، فلسفیوں اور سپہ سالاروں کو جنم دیا۔ آج الحمدللہ تہذیب انسانی کے آنگن میں چمکتے ستارے ملت کے مقدر کی واضح تعبیر نظر آتے ہیں۔ آج عصر حاضر کی ترقی یافتہ تہذیب زمینی سیارے سے اڑان بھر کر افلاک کے آنچل میں اپنا مسکن آباد کرنے میں کامیاب و کامران ہو چکی ہے۔ یہ سب میرے استاد کی عظمت کا معمولی سا کرشمہ اور عطا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم خاص ہے کہ آقا دو جہاں پیغمبر انقلاب خاتم المرسلین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پاک آل پاک کے صدقے استاد جیسی عظیم ہستی کو خلق کر کے اپنی مخلوقات پر احسان عظیم کیا ہے۔ یقیناً استاد وہ آفتاب ہے جو آج بھی افلاک کی اوٹ میں تشنگان علم و دانش کی راہیں دیکھ رہا ہے۔ میں تیری تاریخ ہوں مجھ کو نہ چھوڑ، میں تیری تاریخ ہوں مجھ کو نہ چھوڑ، اے بھولنے والے مجھے دہرا کے دیکھ۔ آخر میں اپنے ان معزز اساتذہ کرام کا نام لینا چاہوں گا جنہوں نے میری فکری بیداری میں بے مثال کردار ادا کیا۔ ان کی دعائیں میری زندگی کی جاگیر ہیں، اور ان کی شفقت اور محبت کا آسمان سے بھی بڑا سائبان میرے لیے اور میری آنے والی نسلوں کے لیے سایہ رحمت سے کم نہیں ہے۔ میں سب سے پہلے انگریزی زبان و ادب کے ممتاز پروفیسر شبیر نیر صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے قدم بقدم ناچیز کو اپنی ہمدردی سے نوازا۔ ان کے علاوہ لیجنڈ پروفیسر غلام محمد خان صاحب مرحوم، پروفیسر ملک بہادر لولو صاحب، پروفیسر ماہر محمد افضل رضا صاحب، پروفیسر ماہر حفیظ اللہ تھند صاحب، پروفیسر شیخ مقبول الہی صاحب، پروفیسر جام محمد طاہر صاحب، پروفیسر ماہر اختر وہاب صاحب، پروفیسر ڈاکٹر خیال امروہی صاحب اور پروفیسر ڈاکٹر مزمل حسین صاحب نے بھی ناچیز کے حوصلوں کو بے پناہ اڑان بخشی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان محترم ہستیوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ شعر دیکھیے، سیاہ رات ہے سایہ تو ہو نہیں سکتا، سیاہ رات ہے سایہ تو ہو نہیں سکتا، یہ کون ہے جو میرے ساتھ ساتھ چلتا ہے۔ ارشاد کھوکر کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، پاکستان پائندہ باد۔ تھینک یو۔